आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं उमरकोट के हल्का NA 213 के ज़िमनी इंतखाब में तमाम पोलिंग स्टेशंस के गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार सबा तालपुर ने भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल कर ली। सबा तालपुर ने 1,48,965 वोट हासिल किए, जबकि अपोजिशन के उम्मीदवार लालचंद माली 74,505 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। कामयाबी पर उमरकोट में पीपल्स पार्टी के कारकुनान का जश्न, जयालों की बड़ी तादाद सबा तालपुर के घर के बाहर जमा हो गई, जहां नारेबाजी की, पार्टी तराने और खुशी का इजहार किया। कारकुनान ने सबा तालपुर को शानदार फतह पर मुबारकबाद पेश की। उमरकोट NA 213 पर ज़िमनी इंतखाब पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार सबा तालपुर ने मैदान मार लिया। कामयाबी पर पार्टी कैंप में जश्न मनाया गया, कारकुनान रक्स करते रहे। निसार खोड़ो और शाजिया मरी ने इसे आवाम के एतमाद की अलामत करार दिया और कहा कि मुश्तरका अपोजिशन भी पीपल्स पार्टी का मुकाबला न कर सकी। और अब बात करेंगे मौसम की। इस्लामाबाद और रावलपिंडी वाले हो जाएं होशियार। 18 और 19 अप्रैल को शदीद बारिश और बास मकामात में आलाबारी का इम्कान है। NCOC का शदीद बारिश, आलाबारी और आंधी से मुतल्लिक अलर्ट जारी। इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत पंजाब के कई इलाकों में शदीद मौसमी सूरत हाल की वार्निंग जारी कर दी गई। पंजाब के इलाके बशमूल अटक, चकवाल, गुजरात, झेलम में आंधी, तूफान और आलाबारी हो सकती है। वस्ती पंजाब के इलाके फैसलाबाद, हाफिजाबाद, झंग, खोशाब, मियांवाली, लाहौर, नारोवाल, साहिवाल, सरगोदा और शेखुपुरा भी शदीद मौसमी जद में आ सकते हैं। पंजाब में मुमकिन शदीद मौसमी सूरत हाल के बाइस फसलों को नुकसान पहुंच सकता है। अवाम इस दौरानिए में गैर ज़रूरी सफ़र से परहेज करे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, अलीमा खान और दीगर बहनों की बानी से एक बार फिर मुलाकात ना हो सकी। पुलिस ने अलीमा खान और दीगर रहनुमाओं को हिरासत में लेकर चक्री पर रिहा कर दिया। पुलिस ने अलीमा खान, उस्मा खान, नौरीन खान और कासिम न्याजी, जबकि पार्टी रहनुमाओं साहबजादा हामिद रजा, उमर अयूब, मलिक अहमद खान बच्चर को दहगल के मकाम पर हिरासत में लिया। पुलिस तमाम लोगों को लेकर चक्री इंटरचेंज पहुंची, जहां उन्हें लाहौर वापस जाने की इजाजत दे दी गई। PTI रहनुमाओं ने रिहाई के बाद चक्री पर इकट्ठे खाना भी खाया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की रिहाई के बाद गुफ्तगू, कहा आज का दिन ये पाकिस्तान के अदलिया पर एक चार्जशीट है। मैं पाकिस्तान के चीफ जस्टिस, चारों सूबाई चीफ जस्टिस साहिबान को ये कहना चाहता हूँ कि अदल का निज़ाम आपके हाथ में है। हार्ड स्टेट तब बनती है जब वहाँ पर अदल, आइन और कानून की पासदारी होती है। 3 मेंबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बेंच ने ऑर्डर दिया था कि बानी PTI से मुलाकात कराई जाए। आज बानी PTI से मुलाकात हो जाती तो क्या होता। पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर एक इंडाइटमेंट है, एक चार्जशीट है। मैं निहायत अदब के साथ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस, चारों सूबाई चीफ जस्टिस साहिबान को ये कहना चाहता हूं कि अदल का निजाम आपके हाथ में है। पाकिस्तान, लोग कहते हैं हार्ड स्टेट खवातीन हज़रात बनते हैं जब वहां पे अदल और आइन और कानून की पासदारी होती है। आपके अहकामात, जस्टिस साहिबान, आपके अहकामात पंजाब पुलिस, इंटेलिजेंस एजेंसियां बूट के नोक पे रख के खत्म कर रही हैं। तो वहीं बानी PTI की बहन अलीमा खान के रिहाई के बाद गुफ्तगू, कहा अदलिया की तौहीन हो रही है, जजेस का रोज तमाशा बनाया जा रहा है। चीफ जस्टिस के अहकामात को अहमियत नहीं दी जा रही। उन्होंने कहा कि अगर वो उनकी जगह होती तो इस्तीफा दे देती। मुल्क को ऐसे जजेस की जरूरत है जो वाकई इंसाफ दे सकें। तो फिर बता रही हूँ कि तौहीन हो रही है तो अदालतों की तौहीन हो रही है। और आपको जजेस को फिक्र करनी चाहिए कि अगर आपके ये हालात हो गए हैं कि आपका कंटेम्प्ट रोज किया जा रहा है, आपका तमाशा बनाया जा रहा है, चीफ जस्टिस का पैगाम जाता है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का हालात ये हैं कि जेल इंतज़ामिया उसको समझती कुछ नहीं है। मैं अगर आपकी जगह हूँ तो मैं ये पोजीशन छोड़े कोई ऐसे जज आने दें जो पाकिस्तान में हमें इंसाफ दे सके। इसलिए आपको तनख्वाहें दी जा रही हैं, इसलिए आपको मराद मिल रही हैं कि आप पाकिस्तानियों को इंसाफ दें। दहशत गर्दों के खिलाफ बात करने पर अली अमीन की टांगे कांपती हैं। अगर मुल्क से मुखलिस हैं तो दहशत गर्दी के खिलाफ बात करनी होगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि 9 मई वालों ने अपने ही मुल्क पर हमला किया और इमलाक तबाह की। शोहदा की यादगारों की बेहरमती की खबरें देखकर रात भर सो न सका। गुज़िश्ता दौर फसाइयत का था, मैंने कहा था ये भाग जाएंगे और वो सच साबित हुआ। PTI वाले नस्ल दर नस्ल गुलाम हैं और रहेंगे। उनका कहना था कि ये लोग ना तो मुल्क से और ना ही पार्टी से मुखलिस हैं। खैबर पख्तूनख्वा में अमन और अमान पर क्यों तवज्जो नहीं दी गई। हम 28 मई वाले हैं,
اور یہ گیدڑ جو ہیں یہ 9 مئی والے ہیں، جنہوں نے جب حملہ کیا تو اپنے ہی ملک پہ کیا، جب حملہ کیا تو اپنی فوج پہ کیا، جب نقصان پہنچایا تو اپنے ہی ملک کے دفاع کو نقصان پہنچایا. اور یہ تحریک انتشار والوں کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی کوئی نام لیوا نہیں ہوگا ان کا. یہ بڑی ٹک ٹاکیں بنا لیتے ہیں، یہ بڑی پوسٹیں کر لیتے ہیں. جب کہو نا ذرا ٹھنڈے کمرے سے باہر نکلو تو پھر اس کے بعد باہر نہیں نکلتے. جس طرح یہاں سے دوڑ لگائی اسلام آباد سے اور دور دور تک دوڑ لگائی. ایک علی امین گنڈا پور کا گروپ ہے، ایک جنید اکبر خان کا گروپ ہے، ایک شیر افضل مروت کا گروپ ہے. یہ جو 6 گروپ بن رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ملک کے ساتھ مخلص نہیں تو اپنی پارٹی کے ساتھ کیسے مخلص ہو سکتے ہیں؟ ملکی معیشت مستحکم، قوم ترقی اور خوشحالی کے سفر پر گامزن ہو چکی. بلوچستان میں N25 شرح کی مخالفت کو تاندیشی اور تنگ نظری ہوگی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ملکی معیشت مستحکم ہو گئی ہے، قوم ترقی اور خوشحالی کے سفر پر گامزن ہو چکی. بلوچستان میں N25 شرح کی مخالفت کو یہ تنگ نظری ہوگی. یہ منصوبہ بلوچستان کے عوام کے دل کی آواز ہے. سیاسی اور عسکری قیادت سب کو ساتھ لے کر آگے بڑھنے کا ویژن رکھتی ہے. 2 سال میں یہ منصوبہ پایہ تکمیل کو پہنچائیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا تمام صوبوں کو ساتھ لے کر چلنا حکومت اور مسلح افواج کا ویژن ہے. بلوچستان کا ٹریک 2000 کے قریب جانے نکل چکا. بلوچستان کے خونی ٹریک کو ہائی وے بنانے جا رہے ہیں. اسپیکر ہاؤس پشاور میں پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے رہنماؤں کی غیر رسمی ملاقات ہوئی. بابر سلیم سواتی کی میزبانی میں پارٹی قائدین کی مشاورتی بیٹھک ہوئی. ملاقات میں صوبائی صدر جنید اکبر سمیت کئی MNAs اور وزراء شریک ہوئے. 3 رکنی کمیٹی کی پیش رفت کا اور کردار کا بھی جائزہ لیا گیا. اسپیکر اسمبلی نے کہا غیر رسمی ملاقات میں اہم جماعتی اور قانون سازی امور پر مشاورت کی گئی. بیٹھک میں مائنز اینڈ منرل بل 2025 پر تفصیلی گفتگو بھی ہوئی. غیر رسمی مشاورت کا مقصد فیصلوں کو مؤثر اور قابل عمل بنانا ہے. ثناء اللہ خان مستی کھیل کے گھر سے بجلی کا میٹر اتارنے کا یہ معاملہ ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین جنید اکبر خان سے وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور طارق فضل چودھری کی ملاقات ہوئی. ذرائع کے مطابق اس ملاقات میں رکن قومی اسمبلی ثناء اللہ خان مستی کھیل بھی شریک تھے. ملاقات کے دوران پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سے متعلق مختلف امور پر گفتگو ہوئی. ذرائع کا کہنا ہے کہ ثناء اللہ خان مستی کھیل کی موجودگی میں ان کے گھر سے بجلی کا میٹر اتارنے کا معاملہ بھی زیر بحث آیا. ذرائع نے مزید بتایا کہ اس سے قبل فیسکو کے چیف بھی چیئرمین جنید اکبر خان سے ملاقات کر چکے ہیں، جس میں خاص طور پر ثناء اللہ خان مستی کھیل کے بجلی کے میٹر سے متعلق معاملے پر بات چیت کی گئی. خیبر پختونخوا میں 2 لاکھ سے زائد مستحقین کا تاحال رمضان پیکج سے محروم ہونے کا انکشاف. عید گزر جانے کے 3 ہفتے بعد بھی مستحق افراد 10,000 روپے کے پیکج کی راہ تکتے رہ گئے. رواں سال 10,16,395 خاندانوں کو 10,000 روپے فی کس رمضان پیکج دینے کا اعلان کیا تھا. اعلان کے باوجود فہرستوں میں شامل ہزاروں افراد کے نام، شناختی کارڈ نمبر درست نہیں. مستحقین کے دوسرے اہم معلومات میں فرق کی وجہ سے یہ پیکج بروقت تقسیم نہیں ہو سکا. سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں 2 ججز کا اضافہ. جسٹس علی باقر نجفی اور جسٹس عقیل احمد عباسی کو 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں بننے والے آئینی بینچ کا حصہ بنا دیا گیا. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن اجلاس کے دوران آئینی بینچ میں کثرت رائے سے 2 مزید ججز کو شامل کرنے کی منظوری دی گئی. جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر نے ججز تعیناتی کی مخالفت کی. چیف جسٹس نے بھی جسٹس علی باقر نجفی کو ووٹ نہیں دیا. جسٹس عقیل احمد عباسی کو 8 اور جسٹس علی باقر نجفی کو 7 ووٹ ملے. نئے ججز کی شمولیت کے بعد سپریم کورٹ آئینی بینچ میں ججز کی تعداد 15 ہو چکی ہے. جسٹس علی باقر نجفی نے گزشتہ روز بطور جج سپریم کورٹ اپنے عہدے کا حلف لیا تھا. اسلام آباد پولیس کا سابق ایس پی قتل میں ملوث نکلا. سینٹ کے ملازم کے قتل کے الزام میں سابق ایس پی عارف شاہ گرفتار. پولیس کے مطابق ملزم نے بیٹے کے دوست کو تشدد کے بعد گولی مار کر قتل کیا اور لاش گڑھے میں دبا دی. مانسہرہ سے لاش مل گئی. سینٹ میں بطور اسسٹنٹ کام کرنے والے گلیات کے حمزہ خان 16 مارچ سے لاپتہ تھے. گھر والوں نے اسلام آباد کے تھانہ پارا میں گمشدگی کی FIR درج کرائی. FIR کے مطابق 15 مارچ کو اسلام آباد سے حمزہ خان یہ بتا کر گھر سے نکلے کہ وہ مانسہرہ میں اپنے بچپن کے دوست کے والد سے ملنے جا رہے ہیں، جس کے ساتھ ان کا لین دین کا تنازع چل رہا تھا. 16 مارچ کی صبح 5 بجے کے بعد ان سے گھر والوں کا رابطہ ختم ہو گیا. گمشدگی کے مقدمے کے اندراج کے کچھ دن بعد حمزہ کے بھائی وقار نے تحریری بیان میں بھائی کے دوست اور ان کے والد کو مقدمے میں نامزد کر دیا. پولیس نے شک کی بنیاد پر حمزہ کے دوست اور ان کے والد سابق ایس پی عارف شاہ کو گرفتار کیا تو ان دونوں نے موقف اپنایا کہ انہوں نے حمزہ کو خاکی کے علاقے میں گاڑی سے اتار دیا تھا.
15 अप्रैल को इस्लामाबाद पुलिस ने मानसेरा पुलिस की मदद से हमजा की लाश को मानसेरा से बरामद किया, जिसे गड्ढा खोदकर मिट्टी और गोबर में दफन किया गया था। DIG इस्लामाबाद जवाद तारिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए दावा किया कि 28 साल हमजा को उनके दोस्त के वालिद साबिक SP आरिफ शाह ने अपने बहनोई के साथ मिलकर कत्ल किया। पुलिस ने आला कत्ल भी बरामद कर लिया। साबिक SP और उनके साथी गिरफ्तार कर लिए गए। इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक हमजा के सर पर पीछे से गोली मारी गई थी। हमजा के भाई का दावा है कि उनके भाई पर बेरहमाना तशद्दुद किया गया। मैयत के सामने के दांत टूटे हुए थे और चेहरे पर शदीद ज़रबों के निशानात थे। प्राइवेट हज स्कीम के तहत हज के लिए दरख्वास्त देने वाले 67,000 पाकिस्तानी हज की सादत हासिल नहीं कर पाएंगे। वजारत मजहबी उमूर ने हाथ खड़े कर दिए। ज़राए के मुताबिक इस साल सिर्फ 23,620 पाकिस्तानी प्राइवेट हज स्कीम के तहत हज कर सकेंगे। वजारत मजहबी उमूर ने सर्विस प्रोवाइडर्स की लिस्ट वेबसाइट और पाक हज ऐप पर जारी कर दी है।